व्यू 360 में। शाम से अमरीकी अफवाज का इनखला ट्रंप इंतजामिया के लिए सिफारती मुश्किलात का सबब। अमरीका में वफाकी हुकूमत का तवील तरीन शटडाउन जारी, सरकारी एहलकार अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान। बच्चियां हैं लेकिन पैदा होते हुए बच्चे लगते हैं। और वाज़े जिन्स के साथ पैदा न होने वाले बच्चे का ऑपरेशन कैसा साबित हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सारा जमान। शुरू करेंगे हम अफगानिस्तान में सियासी मसाइल हल के लिए जारी कोशिशों से। अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने की कोशिश में अमेरिका के खुसूसी मंदूब एम्बेसडर ज़ल्मे खलीलजाद भारत और चीन के बाद अफगानिस्तान और पाकिस्तान में आला क़यादत से बातचीत करेंगे। अफगान तालिबान की क़यादत ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया है कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात फिलहाल रुक गए हैं। इसी मामले पे हम मजीद बात करेंगे इस्लामाबाद में मौजूद वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा अयाज गुल से। अयाज, ये आपकी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है कि तालिबान के रहनुमाओं का कहना है कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात रुक गए हैं, क्या वजह बताई उन्होंने आपको? ये तो उन्होंने तस्दीक की है कि मुज़ाकराती सिलसिला इस वक्त रुक चुका है और उन्होंने ये भी बताने से इनकार किया है कि इसकी वजूहात क्या हैं, लेकिन हमें हमें कुछ टेक्निकल मुश्किलात का सामना हो रहा है। आजगुल से हम बात कर रहे थे इस्लामाबाद में और सवाल यही है कि तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात रुक गए तो अब आगे क्या नजर आ रहा है। आज अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो थोड़ा सा मजीद बताएगा। आपने जैसे कहा कि वजह तो तालिबान ने नहीं बताई, तो फिर अब क्या मजीद उन्होंने क्या तफसीलात दी फिर आपको? उनका ये मानना है कि जो अबू ज़ैबी के अंदर मुज़ाकरात हुए थे 17 दिसंबर को, उसके बाद जो भी मामलात तय पाए थे तालिबान के बकौल ये भी तय पाया था कि उसकी तफसीलात सराय अफराम को जारी नहीं की जाएंगी और आइंदा जो मुज़ाकरात अनफॉर्चुनेटली हमें मुसलसल कुछ ऑडियो के मसाइल का सामना हो रहा है, लेकिन आजगुल ने हमें यह बताया कि एक जो एतराज़ तालिबान ने दिया है वो ये है कि अबू धाबी में जो मुज़ाकरात हुए थे उनकी तफसीलात मीडिया में सामने नहीं आनी थी और उनको ये एतराज़ है कि अमरीका की जानिब से ऐसी तफसीलात जो हैं वो मीडिया में सामने आ गई। अब हम देखेंगे ये कि ज़ल्मे खलीलजाद एम्बेसडर खलीलजाद जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान में आला क़यादत से बातचीत कर रहे हैं वो अब किस किस्म के ब्रेक थ्रू की कोशिश करना चाहेंगे और पाकिस्तान की जानिब से अब उनको क्या मदद मजीद मिल सकेगी। ये तमाम मालूमात हम अपनी वेबसाइट urduvoa.com पे भी आपके लिए रिपोर्ट करते रहेंगे। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और कुछ बात करते हैं शाम की, जहां से अमरीकी अफवाज के इनखला का आगाज जो अमल है उसका आगाज हो चुका है, मगर उनको जंगजुओं के मुस्तकबिल पे एक सवालिया निशान लगा हुआ है जो अमरीका की मदद से दाइश के खिलाफ लड़ रहे हैं, क्योंकि तुर्की इन्हें अपनी कौमी सलामती के लिए खतरा करार देता है। इस मामले पर अमरीकी और तुर्क सदूर के दरमियान ताज़ा तरीन टेलीफोनिक राब्ता हुआ है जिसे तुर्क सदर ने मस्बत करार दिया है। वर्दा खलील इस वक्त हमारे साथ है। वर्दा, सदर ट्रंप की तजवीज़ है कि एक 32 किलोमीटर पे फैला हुआ एक सेफ जोन कुर्द जंगजुओं के लिए बनाया जाए और सदर अर्दवान ने अब कहा है कि वो तो इसका जो दायरा है उसको मजीद वसी करने पे भी उन्होंने बात की है। तो क्या तफसीलात हैं दोनों सदूर के दरमियान राब्ते की? जी सारा, सदर ट्रंप की जानिब से जो तजवीज़ दी गई थी वो अमरीकी फ़ौजियों के शाम से इनखला के ऐलान के बाद ये तजवीज़ सामने आई थी। इससे पहले सदर ट्रंप ने एक ट्वीट में बयान देते हुए ये बताया है कि उनकी तुर्क सदर के साथ क्या तफसील से बात हुई है, जिसमें उन्होंने बताया है कि तुर्की और अमरीका के दरमियान माशी तरक्की और इसमें इजाफे के इम्कान पर भी उन्होंने बात की है। वाइट हाउस से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया है कि अमरीकी सदर ने शाम के शुमाल मशरकी इलाके में तुर्की के खदशात से निमटने के लिए मिलकर काम करने की ख्वाहिश पर जोर दिया है। इससे कबल इतवार के रोज अमरीकी सदर ने ट्विटर पर एक पैगाम में खबरदार किया था कि अगर शाम से अमरीकी फौज के इनकला के बाद तुर्की ने वहां कुर्द जंगजुओं को निशाना बनाया तो उसे बदतरीन मौशी हालात का सामना करना होगा। सदर ने साथ ही कुर्दों को भी ये पैगाम दिया है कि अगर उन्होंने तुर्की को इश्तियाल दिलाया तो वो भी अच्छा नहीं होगा।
साथ ही सारा मैं आपको ये बताती चलूँ कि तुर्की की जानिब से इन ट्वीट का जो है वो शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया था और वाइट हाउस के एक बयान में कहा गया है कि आज जो है वो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल जोसेफ डनफोर्ड जो है वो तुर्की के हम मनसब से मुलाकात कर रहे हैं और आज जब तुर्की के सदर के बयानात सामने आए उन्होंने भी ये बताया कि वो 23 जनवरी को रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से भी मुलाकात कर रहे हैं। जी सारा। और राइट, वर्दा खलील हमारे साथ ही कैपिटल हिल से तुर्क और अमरीकी सुदूर के दरमियान राब्ते की तफसीलात दे रही थी। बहुत शुक्रिया वर्दा। शाम से अमरीकी अफवाज के इनखला के फैसले ने खत्ते में अमरीका के इत्तेहादियों में भी बेचैनी पैदा कर रखी है और इसी बेचैनी को दूर करने के लिए हाल ही में अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पेओ ने मशरक़ वस्ता के 8 मुल्कों का दौरा किया, जिसमें न सिर्फ उन्होंने खत्ते में अमरीका का किरदार वाज़ेह किया बल्कि उसकी तवक्कुआत भी बयान की। उर्दन में खिताब करते हुए सेक्रेटरी पॉम्पेओ ने पैगाम दिया कि अमरीका ईरान के मनफी असर व रसूख के खिलाफ अपनी सिफारती कोशिशें दुगनी कर रहा है। मिस्र की अमेरिकन यूनिवर्सिटी में उन्होंने ऐलान किया कि अब मशरिक़ वस्ता में अमरीका के लिए नए और मज़ीद मुतहर्रिक किरदार की शुरुआत हो रही हैं। दोहा जब वो गए तो वहाँ उन्होंने इत्तेहादियों पर जोर दिया कि कतर का बॉयकॉट ख़त्म किया जाए क्योंकि इससे ईरान के खिलाफ इत्तेहाद कमज़ोर हो रहा है। जबकि सऊदी अरब में क़यादत से मुलाकात के दौरान उन्होंने यमन की सूरत हाल को भी मौजू बनाया, वो जंग जिसमें सऊदी अरब की हिमायत पर अमरीकी हुकूमत को कांग्रेस की जानिब से ही मुखालफत का सामना भी है। तो इस वक्त हमारे साथ हैं अमरीकी महकमा खारजा के लिए वॉइस ऑफ अमेरिका की नुमाइंदा सिंडी सिन। सो सिंडी, वी सॉ दैट सेक्रेटरी पॉम्पेओ वेंट थ्रू द मिडल ईस्ट. The issue was that there was a bit of confusion about what are American plans for the region, especially Syria. Has the situation cleared out? Did the allies get more clarity? Well, that's a very good question, and clarity is exactly one of the main missions that Secretary Pompeo had. He got a very polite and warm response from allies, and their public reactions, you know, they stressed cooperation with the U.S., but behind the scenes, some are saying that they still don't really know. They're still a bit rattled by the president's tweet in December announcing a immediate pullout of U.S. forces. And since then, the president has moderated and has promised that the Kurds will be protected. But we seem to have had different messages from National Security Council advisor Bolton, who was assuring that there would be conditions, that the Islamic State fighters need to be defeated, and that the Kurds would be protected. And then you've had Secretary Pompeo, who it would appear to me has been trying to sort of be faithful to what the president said, but at the same time reassure allies and say we're not abandoning our allies in the Middle East. And also another one of his main missions was to boost up support for containing Iran in the region. All right. So काफ़ी कुछ कवर करने की कोशिश की सेक्रेटरी पॉम्पेओ ने अपने इस दौरे में। सिंडी सिंह कहती हैं कि सबसे बड़ा जो मिशन था सेक्रेटरी पॉम्पेओ का वो यही था कि इत्तेहादियों को वजाहत दी जाए, क्लैरिटी उनकी नज़र में आए। ऑन द फेस ऑफ इट पब्लिक तौर पे जो हमने देखा तो इत्तेहादियों ने उनको अच्छी तरह से रिसीव भी किया, एक अच्छा रद्द-ए-अमल उनके इस ट्रिप को मिला। लेकिन बिहाइंड द सीन्स अभी भी ये बात हो रही है कि सदर ट्रंप ने जिस तरह से ट्वीट करके 19 दिसंबर को यह ऐलान किया कि सीरिया से पुल आउट हो रहा है, उसकी वजह से जो बेचैनी पैदा हुई वो अपनी जगह पे है। दूसरी जो एक चीज़ देखी गई वो ये थी कि जब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जॉन बोल्टन गए इसराइल और तुर्की तो उनका ये पैगाम था कि जो पुल आउट होगा फौजियों का सीरिया से, उसके लिए कुछ शराइत जो हैं उनका पूरा होना ज़रूरी है, दाइश की मुकम्मल शिकस्त और उसके अलावा कुर्दों के कुछ जंगजुओं के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक डील जो है, एक मुआहदा जो है वो होना चाहिए। लेकिन जब सेक्रेटरी पॉम्पेओ गए खत्ते में तो उन्होंने ज़्यादा बड़ी हद तक सदर डोनाल्ड ट्रंप के ही बयान को, उन्हीं की जो लाइन थी उसी को आगे बढ़ाया और उन्होंने भी कोशिश तो यही की कि एक तरह से अमेरिका के जो एलाइज हैं उनको यकीन दिलाया जाए कि अमेरिका उनके साथ खड़ा है और साथ ही ईरान की जो सरगर्मियाँ हैं उसका जो असर रसूख है उसको खास तौर पर कंट्रोल करने की कोशिश की। सो देयर वाज अ लॉट दैट ही हैड टू कवर। सो यू टॉक्ड अबाउट द डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दैट वाज काइंड ऑफ एक्सप्रेस्ड बाय जॉन बोल्टन and Mike Pompeo. One thing that we're seeing is that there's a lot of disagreement sort of playing out between Turkey and Washington right now. We also covered this just now in our show. But in terms of the relations between these two countries, what do they look like? What kind of a phase are these two in right now? Are they working with each other or is there a lot of tension? Well, it would seem that there is a lot of tension and uncertainty, and it would seem that Turkish President Erdogan is feeling most comfortable picking up the phone and calling President Trump, that it's sort of direct exchange between the two. And does he kind of
rejected Bolton's message. Exactly, as you may have covered, that Erdogan did not even meet with Bolton. So Secretary Pompeo was a bit better off there, that he at least got to meet with the Turkish foreign minister. But it would seem that there's still a lot of there's not a lot of clarity on things with Turkey. That is very much still in flux. All right, so जहाँ तक तुर्की और अमेरिका के ताल्लुकात की बात है, तो ये शाम में कुर्द जंगजुओं के मामले पे दोनों के दरमियान तनाव अपनी जगह जारी है, और लग ये रहा है कि सदर एर्दोगान डायरेक्ट तौर पे फोन पे सदर ट्रंप से बात करने को तरजीह देते हैं, ना कि जो अमेरिका के अहम रहनुमा जिन्होंने खत्ते का दौरा किया उनसे मुलाकात को। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जॉन बोल्टन से सदर एर्दोगान ने मुलाकात नहीं की, और सेक्रेटरी पोम्पेओ जो अमेरिकी वजीर खारजा हैं उनको भी अपने हम मनसब से ही तुर्की में मुलाकात का सिर्फ मौका मिला। सो the other major ally, Saudi Arabia. It's a major ally for the Trump administration, for White House, we see that. But when we look at actual things that are happening on the ground, the Khashoggi incident, the Yemen war, and also this whole idea of holding accountable those people who are behind the Khashoggi incident is, and also, I'm sorry, the one thing that I was trying to recall was the boycott of Qatar. That is an issue that has been going on for about a year and a half. Mr. Pompeo has been talking about these, but on the ground we're not seeing any changes in Saudi policy. Now, is Saudi Arabia a cooperative ally at this point of time? Well, the Trump administration says that Saudi Arabia is a cooperative ally, but in a very candid moment, Secretary Pompeo acknowledged that there's been no progress on the Qatar issue, as you said, with this long blockade and dispute going on, and he said that that is something that he sincerely regrets. So, very candid, saying that the U.S. has basically not been able to help mediate that, and that the parties themselves are going to have to come to some kind of solution. And so, in a way, Saudi Arabia is listening, but not exactly answering the way Washington would like. Yes, some critics at home are questioning sort of who is the senior partner here in the U.S.-Saudi relationship. So, इस वक्त अमेरिका और सऊदी अरब के जहाँ तक ताल्लुकात है, तो उसमें जैसे सिंडी सेन ने कहा कि कुछ तज्जियाकार ये सवाल भी उठा रहे हैं कि इस रिलेशनशिप में एक सीनियर पार्टनर कौन है, क्योंकि सऊदी अरब तक पैगामात तो अमेरिका लेके जा रहा है, और खास तौर पे जो 1.5 साल से तकरीबन कतर का बॉयकॉट जारी है, जिसकी क़यादत सऊदी अरब कर रहा है मिस्र के साथ मिलके, वो भी अभी तक हल नहीं हो सका। और एक दफ़ा फिर माइक पॉम्पेओ ने अपनी जो फ्रस्ट्रेशन है उसका इजहार किया कि बहुत अरसे से चल रहा है, लेकिन इसको ख़त्म कराने की जो अमेरिकी कोशिशें हैं वो अब तक कामयाब नहीं हो पाई। Last but not the least, when Secretary Pompeo goes on these visits, more than half the countries that he visited do not have American ambassadors. So he's kind of alone in all of his effort. Yes, that's right, and that's exactly what many are pointing out, that it makes his job even more difficult, and he already has a difficult job, as anyone would, and sort of some people in the Middle East are wondering, does he really speak for President Trump, and does President Trump actually let anybody speak for him, or is he just basically going to do his own policy, which Trump is not interested in having America involved and bogged down in conflicts in the Middle East, whereas it would appear that Mr. Pompeo and Mr. Bolton have a more traditional Republican foreign policy towards the Middle East. All right, so एक तरफ तो ये भी मामला है कि बहुत सारे मुल्क जिनका दौरा अभी वज़ीर ख़ारिजा माइक पॉम्पेओ ने किया, वहाँ पे अमेरिका के कोई सफ़ीर तैनात नहीं, तो जिसकी वजह से वज़ीर ख़ारिजा का काम मज़ीद मुश्किल हो जाता है। दूसरी जानिब ये भी सवाल उठाया जा रहा है कि किस हद तक जो अमेरिकी ओहदेदार हैं वो सदर ट्रंप की ही पॉलिसियों को आगे बढ़ा पा रहे हैं, वो जानते हैं कि सदर ट्रंप की पॉलिसीज़ क्या हैं, क्योंकि जब सदर ट्रंप के पैगाम देखे जाते हैं तो वो कुछ माजी के सुदूर के मुकाबले में नॉन ट्रेडिशनल हैं, वो गैर मुल्की जंगों से, गैर मुल्की जो मुदाखलत है उससे अमेरिका को अलहदा करना चाहते हैं, जबकि जॉन बोल्टन और माइक पॉम्पेओ वो दोनों ट्रेडिशनल जो रिवायती रिपब्लिकन सोच है उसी को आगे बढ़ाते नजर आते हैं बड़ी हद तक। सिंडी सेन, थैंक यू सो मच, वी कवर्ड अ लॉट ऑफ ग्राउंड विद यू, वी रियली अप्रिशिएट दिस। माय प्लेजर। ऑलराइट, और जिस तरह हमने बात की, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इंतखाबी वादा भी यही था कि वो बैरून मुल्क लड़ने वाले अमेरिकी फौजियों को वतन वापस लाएंगे, लेकिन उन्हें यह वादा पूरा करने में रुकावटों का भी अब सामना हो रहा है। इसकी कुछ वजूहात जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिकी फौज 150 ममालिक में मौजूद है और शाम समेत 7 मुल्कों में जंग लड़ रही है। सदारत का इंतखाब जीतने के बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसी अस्करी पॉलिसी का ऐलान किया था जो गैर मुल्की मुदाखलत से परहेज पर मबनी होगी। दोस्तों, मुदाखलत और अफरा तफरी का यह सिलसिला खत्म होना चाहिए। अगरचे सदर ट्रंप ने फौजी मुदाखलत कम करने का वादा किया है, उन्होंने दिफाई अखराजात कम नहीं किए। अमेरिका अभी तक दुनिया के कुल दिफाई अखराजात के 35% हिस्से के साथ दुनिया में दिफा पर सबसे ज्यादा खर्च करने वाला मुल्क है। अमेरिका के दिफाई अखराजात में मुसलसल 2 साल कोई फर्क नहीं आया।
امریکی صدر کے شام سے افواج کے انخلا کے اعلان کو جلد بازی اور ناقص منصوبہ بندی کہہ کر اس پر تنقید کی جا رہی ہے، لیکن غیر ملکی مشنز میں کمی کے ان کے ویژن کو بائیں بازو کی سیاست کے حلقوں میں سے کچھ کی حمایت ضرور حاصل ہے۔ ان میں صدارتی نامزدگی کی ڈیموکریٹک امیدوار الزبتھ وارن بھی شامل ہیں۔ کچھ کی رائے میں صدر ٹرمپ کی فلسفی میں صدر اوباما کی اپروچ کی بازگشت سنائی دیتی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کسی نئے تنازع یا جنگ کو شروع کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی، نہ صرف یہ کہ ہم کوئی نئی جنگ نہیں چاہتے بلکہ ہم پرانی جنگوں سے بھی باہر نکلنا چاہتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات انخلا سے مزید مسائل جنم لے سکتے ہیں۔ امریکی سیاستدان ابھی تک افغانستان میں امریکی مداخلت کے اثرات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، جہاں امریکی افواج 2001 سے لڑ رہی ہیں، یعنی امریکی تاریخ کی طویل ترین جنگ۔ شام میں جنگ مزید پیچیدہ ہے، جہاں حریفوں میں داعش، ایران اور روس بھی شامل ہیں۔ باہر نکلنا پائیدار آپشن نہیں ہے، کیونکہ اس کا مطلب ہوگا ان عناصر کے سامنے اپنی کامیابیوں سے دستبردار ہو جانا۔ کسی قسم کے اعلان سے پہلے امریکہ کو اپنی حکمت عملی کو اثر نو ترتیب دینا، اس پر بات چیت کرنا اور اسے واضح کرنا ہوگا۔ ادھر امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو میں وادیوں کو امریکی تعاون کا یقین دلانے کے مقصد سے کیا جانے والا اپنا طویل دورہ خاندانی مصروفیت کے باعث مختصر کر چکے ہیں۔ امریکہ میں وفاقی حکومت کے جزوی شٹ ڈاؤن کو آج 25واں روز ہے۔ صدر ٹرمپ اور ڈیموکریٹس کے درمیان میکسیکو کے ساتھ سرحد پر دیوار کی تعمیر کے لیے فنڈز کی فراہمی پر اختلافات جاری ہیں۔ ڈیموکریٹس کے بعد اب کچھ سینئر ریپبلکن سیاستدانوں کا بھی مشورہ ہے کہ صدر اس معاملے کو دیگر محکموں سے الگ کر کے بجٹ منظور کر دیں تاکہ حکومت کی سرگرمیاں بحال ہو سکیں، کیونکہ تقریباً 8 لاکھ ملازمین کو جنوری میں تنخواہ نہیں ملی۔ اس وقت نیلوفر مغل ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے۔ نیلوفر، زیادہ تر جو سرکاری ملازمین ہیں انہیں ہر 2 ہفتے بعد تنخواہ ملتی ہے، تو لاکھوں لوگ اس وقت کیسی صورتحال سے گزر رہے ہیں؟ کیا دیکھ رہی ہیں آپ واشنگٹن میں؟ سارا بہت مشکل حالات کا سامنا ہے اس وقت سرکاری ملازمین کو، اور اب ان کے ساتھ جو ہزاروں کانٹریکٹرز ہیں وہ بھی شامل ہو گئے ہیں جنہیں کام کی وجہ سے تنخواہ نہیں ملی۔ ان میں محکمہ خزانہ، داخلی اور سلامتی، ایئرپورٹ پر ٹرانسپورٹیشن سیکیورٹی ایڈمنسٹریشن سمیت کئی محکموں سے تعلق رکھنے والے اہلکار شامل ہیں۔ شٹ ڈاؤن کے باعث مالیاتی اداروں کے مطابق معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان ہوا ہے، اور حال ہی میں وائٹ ہاؤس کے سامنے ملازمین اور کانٹریکٹرز نے مظاہرہ کیا۔ ان کا نعرہ تھا کہ ہمیں تنخواہیں دو، صدر کو جبری رخصت پر بھیجو۔ ٹرمپ انتظامیہ کے خلاف بغیر تنخواہ کے کام کرنے والے مقدمات بھی دائر کیے گئے ہیں۔ دارالحکومت کے مرکز میں نیشنل مال پر گندگی کے ڈھیر جمع ہے، کیونکہ صفائی ستھرائی کرنے والا جو عملہ ہے وہ گھر بیٹھنے پر مجبور ہے۔ اس میں شٹ ڈاؤن میں تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ خوراک کے لیے خیراتی اداروں کا رخ کر رہے ہیں، اور کئی جگہوں پر فاسٹ فوڈ اور ریسٹورینٹ سرکاری ملازمین کو مفت یا کم قیمت پر کھانا بھی دے رہے ہیں۔ وفاقی حکومت کے ملازمین کو وقتی روزگار دلانے کے لیے جاب فیئرز منعقد کیے جا رہے ہیں، جبکہ بہت سے سرکاری اہلکار بے روزگاری الاؤنس کے لیے بھی درخواستیں دے رہے ہیں۔ اور حکومتی شٹ ڈاؤن سے متاثر ہونے والوں میں 1/3 سابق فوجی ہیں جو اب سویلین نوکریاں کرتے آئے ہیں۔ آئیے ملتے ہیں ایک ایسی خاندان سے جس نے زندگی کی گاڑی جو ہے ان کی شٹ ڈاؤن کے باعث چلتے چلتے رک گئی۔ ہوم کوئسٹ خاندان میں یہ ایک معمول کی صبح محسوس ہوتی ہے۔ بچے اپنا دوپہر کا کھانا پیک کر رہے ہیں۔ کیری ہوم کوئسٹ اپنی صبح کی کافی بنا رہی ہیں اور پھر یہ اسکول چلے جاتے ہیں۔ لیکن ایک بڑا فرق ہے، اور وہ یہ کہ امریکی کسٹمز اور امیگریشن میں کام کرنے والے ٹیلر ہوم کوئسٹ آج گھر پر ہیں۔ وہ ان لاکھوں وفاقی ملازمین میں سے ایک ہیں جو وفاقی حکومت کی بندش کے دوران گھروں میں بیٹھنے پر مجبور ہیں۔ نہ وہ کام پر جا سکتے ہیں اور نہ ہی انہیں تنخواہیں دی جائیں گی۔ آپ اپنے معمولات میں تبدیلی لانا شروع کر دیتے ہیں، باہر کھانا کم کر دیتے ہیں اور باہر آنا جانا بھی، تاکہ پیٹرول کا خرچ بچایا جا سکے۔ ہر تیسرے امریکی وفاقی ملازم کی مانند ٹیلر ہوم کوئسٹ ایک سابق فوجی ہیں۔ انہوں نے جنگ عظیم اول سے چلی آ رہی اپنی خاندانی روایت کو آگے بڑھاتے ہوئے 24 سال تک میرین کور میں خدمات انجام دی، اور اب وہ ہوم لینڈ سیکیورٹی میں اپنی نوکری کو بھی اسی کا حصہ آئین اور قوم کا تحفظ اور دفاع ایسے مقاصد ہیں جو کسی بھی میرین فوجی کو خدمات سر انجام دینے پر آمادہ کر سکتے ہیں۔ ٹیلر کی فوجی تعیناتیوں اور گھر کی متعدد تبدیلیوں کے باعث بچوں کے گھر پر پرورش کو ترجیح دینے والی کیری ہوم کوئسٹ نے ایک عرصے سے ملازمت نہیں کی، لیکن یہ جلد تبدیل ہو سکتا ہے۔ میں جلد ہی ملازمتوں کے لیے درخواستیں دینا شروع کر دوں گی، کیونکہ ہمیں نہیں پتا یہ کب تک جاری رہے گا۔
ٹیلر کا محکمہ امیگریشن اور کسٹمز انفورسمنٹ اس وقت جاری اس سیاسی تعطل کا مرکز بحث ہے، جس کے باعث لاکھوں ملازمین بیکار بیٹھے ہیں۔ صدر ٹرمپ غیر قانونی امیگریشن کو روکنے کے لیے میکسیکو کی سرحد پر رکاوٹ بنانا چاہتے ہیں، جبکہ ڈیموکریٹس کہتے ہیں کہ یہ رکاوٹ سیکیورٹی کے لیے بہت مہنگا اور فرسودہ حل ہے۔ میں بہتر سیکیورٹی کے لیے اس دیوار کے حق میں ہوں، لیکن دوسری طرف رات کو پریشانی سے آنکھ بھی کھلنے لگی ہے اس فکر سے کہ ہمیں تنخواہیں نہیں مل رہی۔ انہیں امید ہے کہ منتخب عوامی نمائندے جلد اپنا کام کریں گے تاکہ ٹیلر اور ان جیسے بہت سے لوگ اپنی ملازمتوں پر واپس جا سکیں۔ اور bankrate.com کے ایک سروے کے مطابق 63% امریکیوں کے پاس ایمرجنسی کے لیے $500 بھی جمع نہیں کہ کچھ گزارا ہو کر سکیں۔ اور اس سارے میں ایک اور دلچسپ حقیقت یہ ہے کہ جو اراکین کانگریس ہیں ان کو پھر بھی ان کی تنخواہیں مل رہی ہیں، لیکن ان میں سے کچھ نے اب یہ کہا ہے کہ وہ ڈونیٹ کر رہے ہیں چیریٹیز کو یا پھر اپنی تنخواہ لیں گے ہی نہیں۔ نیلوفر مغل ہمارے ساتھ ہی اسٹوڈیو میں، تھینک یو نیلوفر۔ اور ایک مختلف موضوع کی جانب آتے ہیں۔ پیدائشی واضح جنس نہ رکھنے والے بچوں کو نارمل زندگی کی جانب لانے کے لیے آپریشن کو ایک راستہ سمجھا جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی یہ علاج موجود ہے۔ لاہور میں واقع آغاز ٹرسٹ ہاسپٹل میں ملک کا پہلا ایسا مخصوص مرکز قائم ہے جہاں جنس کی تبدیلی کا آپریشن کیا جاتا ہے، لیکن بہت چھوٹی عمر میں ایسے بچے کی سرجری کرنا کیسا ثابت ہو سکتا ہے، اور اس بارے میں خود خواجہ سرا برادری کیا سوچ رکھتی ہے۔ پیش ہے لاہور سے سمن خان کی یہ رپورٹ۔ ہرا کی پیدائش کے 3 روز بعد مسٹر اینڈ مسز سلطان کو معلوم ہوا کہ ڈاکٹروں کے مطابق ان کے ہاں پیدا ہونے والی اولاد کی جنس واضح نہیں۔ معالج کے مشورے اور زنانہ ہارمونز کی نسبتاً زیادہ مقدار میں موجودگی کو دیکھتے ہوئے 3 سال کی عمر میں ہرا کا آپریشن کر دیا گیا۔ 4 سال سے وہ ایک عام لڑکی کی زندگی گزار رہی ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ایسے بچوں کو انٹرا سیکس کہتے ہیں۔ بچیاں ہیں لیکن پیدا ہوتے ہوئے بچے لگتے ہیں، ان کا دوائیاں بھی ہیں، ان کے لیے علاج بھی ہے، ان کی تشخیص بھی ہے۔ علاج کے بعد ان بچوں کو کم از کم 18 برس کی عمر تک یا پھر زندگی بھر ہی ہائیڈروکارٹیسون اور فلورینیف نامی 2 ادویات کا سہارا لینا پڑتا ہے، لیکن یہ پاکستان میں رجسٹر نہیں۔ لاہور میں قائم برتھ ڈیفیکٹ فاؤنڈیشن ان افراد کی مدد کر رہی ہے جو آپریشن اور ادویات سمیت یہ انتہائی مہنگا علاج کرانے کی سکت نہیں رکھتے۔ ایک ماہ کی ڈوز ہم نے 16,000 روپے تک بھی بلیک میں خریدی ہے۔ اگر یہ میڈیسن رجسٹر ہو جائے، یہ اس کی کاسٹ 1,000 یا 1,500 روپے پر منتھ ڈوز پہ آ جائے گی۔ یہ تنظیم اب تک 100 بچوں کا مفت آپریشن کروا چکی ہے۔ یہ 1 سال کی ہے اور اس کو آپریٹ جب ہوا تھا یہ 9 منتھ کی تھی، اور اب شکر ہے اللہ کا یہ کافی بہتر ہے۔ لیکن نفسیاتی ماہرین کہتے ہیں کہ ایسا علاج کرانے میں جلدی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جو آپریشن آپ اگر 2 سال یا 3 سال پہ کروا رہے ہیں، وہی امپیکٹ 14 پہ بھی ہو سکتا ہے، وہی امپیکٹ 16 پہ بھی ہو سکتا ہے، وہی امپیکٹ اپنا 20 سال پہ بھی ہوگا۔ بات ہے کہ بچے کو جب شعور آ جائے وہ اس رول میں رہ لے۔ اگر جینڈر آئیڈینٹی جو جینڈر کا جو آپریشن کر کے چینج ہو گیا وہ غلط ہو جائے تو اس بچے کے اوپر ساری عمر کے لیے امپیکٹ ہوگا۔ خواجہ سرا برادری سے تعلق رکھنے والے کہتے ہیں کہ آپریشن اور ادویات کی مدد سے زندگی گزر تو سکتی ہے پر انسان کو بدلا نہیں جا سکتا۔ جب روح انسان کے اندر اللہ پاک پھونک دیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ عورت کی ہے چاہے مرد کی ہے چاہے خواجہ سرا کی ہے، اپنی پہچان تو وہ لے کے آتا ہے دنیا میں۔ اس کے بعد اتنی بھی کونسلر ہیں، ڈاکٹر ہیں، وہ ان کو سمجھائیں یا ان کو اس بات پہ لے کے آئیں، لیکن کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اس کی روح ایسی ہے۔ پاکستان میں واضح جنس نہ رکھنے والے بچوں کے مکمل اعداد و شمار تو موجود نہیں۔ والدین اپنے بچوں کے بارے میں ان کے بالغ ہونے سے پہلے ہی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، اور جو اس شناخت کے ساتھ اپنی اولاد کو آگے لے کر چلنے کی ہمت نہیں رکھتے وہ اکثر انہیں خواجہ سراؤں کو دے دیتے ہیں۔ سمن خان، وائس آف امریکہ، لاہور۔ ایک بہت ہی پیچیدہ اور بڑی حد تک جذباتی معاملہ ہے، آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں ہم ضرور جاننا چاہیں گے۔ فیڈ بیک کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پہ، ایڈریس ہے facebook.com/VOA اردو۔ تازہ ترین خبریں آپ کو ملیں گی ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔